नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। थोड़ा सा कुरान मजीद का पहले हम तारुफ करते हैं और फिर हम आगे चलते हैं। प्लीज अपने माइक बंद कर दीजिए, माइक बंद कर दीजिए। आ जाए, जूम पर आ जाए, बिल्कुल सब अच्छी बात। नहमदुहु व अस्सलाम नुसल्ली वालेकुम। अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कुरान मजीद अल्हम्दुलिल्लाह जब हम इसको पढ़ते हैं तो ये एक हिदायत की ही किताब नहीं है सिर्फ, बल्कि इस पर इन्हिसार है कि हमारी दुनिया के मामलात किस तरह बेहतरीन हो सकते हैं और आखिरत में किस तरह हम अपने रब की रज़ा हासिल कर सकते हैं। कुरान मजीद कोई मामूली किताब नहीं है, ये बहुत अजीम किताब है। दुनिया की बेहतरीन कोई भी किताब उठाकर देख लें तो जो लोग अदब शनासी रखते हैं उनको ये मालूम हो जाएगा कि बड़ी से बड़ी किताब 40-50 साल तक के लिए चलती है, लेकिन हमारा कुरान मजीद, उसकी मालूमात, उसका स्ट्रेस, उसकी उसकी अदबियत माशाल्लाह 1400 साल से है और कोई इसको चैलेंज नहीं कर सकता। कोई भी इंसान या कोई भी जिन, फरिश्ते इसको चैलेंज नहीं कर सकते। ये हिदायत की किताब है और इसकी जो अदबियत की खूबसूरती है, जिस तरीके से शायरी में एक नज़्म होता है, र, अपना रदीफ काफिया होता है, कुरान मजीद के अंदर बेहतरीन सतह पर वो चीज़ मौजूद है। जब हम सिर्फ इसको नाज़रा पढ़ते हैं तो हमें इसकी खूबसूरती का अंदाज़ा नहीं होता, लेकिन जब हम इसको समझ कर पढ़ते हैं, इसकी बैकग्राउंड देखते हैं, इसकी हिस्ट्री देखते हैं और 1400 साल गुजरने के बाद भी कुरान मजीद ने जो हकाइक बयान किए हैं, हकाइक का मतलब होता है हकीकत, आज तक कोई उसको चैलेंज नहीं कर सका, कोई भी। कुरान मजीद के बड़े से बड़े मुखालिफिन रहे हैं और अल्लाह ताला ने ये चैलेंज दिया कि जाओ, अगर तुम समझते हो कि ये अल्लाह का कलाम नहीं है तो इस जैसी एक सूरा भी बना लाओ, तो वो नहीं ला सकेंगे। आज के दौर में भी कोई इस जैसा कलाम करने की कोशिश नहीं करेगा। एक दो लोग जो इनकार करते थे उन्होंने कोशिश भी की, लेकिन आधा पैराग्राफ या एक पैराग्राफ से बढ़कर वो कुछ नहीं लिख सके और उन तहरीरों के अंदर जगह जगह सुकम होता है। सुकम का मतलब होता है कमजोरी होती है। वो किसी भी हकीकत को या खूबसूरती को या अदबियत को बयान नहीं कर सकते। तो जो अल्लाह की किताब के साथ जुड़ जाता है उसका अंदर बाहर रोशन हो जाता है। आजमा कर देखिए, जब आपका अपने रब पर भरोसा हो जाता है, आपको महसूस होता है कि कुरान और अल्लाह से वाबस्तगी की वजह से हमारे आगे पीछे नूर ही नूर है, हमारे दिल के ऊपर शैतान हमला नहीं कर सकता। करेगा तो हमारे अंदर जो एक रेजिस्टेंस पावर होगी कुरान को समझने की वजह से और अल्लाह की तौफीक की वजह से, वो हमें हर बुरी चीज से बचा लेगी और हमारे घर में बरकत है, हमारे बच्चों में बरकत है, हमारी फैमिली में बरकत है, अल्लाह की बहुत सारी बरकतें नाज़िल। और फिर सबसे बड़ी बात ये कि आखिरत का वादा जो अल्लाह ने हमसे किया है। कुरान मजीद को समझने के लिए एक चीज बहुत जरूरी है, वो जैसे कि हम लोग बार बार कहते हैं कि कुरान मजीद को उसके नज़ कॉन्टेक्स्ट में देखना चाहिए कि किस लफ्ज का क्या मतलब है। अभी परसों मैं एक जगह गई जहाँ जो उनका मकसद कॉज है वो है कि उम्मती और स्कॉलर्स के लिए एक इत्तेहाद का प्लेटफॉर्म हो।
वहाँ उन्होंने मुख्तलिफ नुक्ताए नज़र की बात की, परवेज़ियत की बात की। पता है ना आपको गुलाम अहमद परवेज़, वो भी हमारे एक जो है वो स्कॉलर गुज़रे हैं, सबकी बात की। तो मैंने वो शायद सपोर्ट करना चाह रहे थे गुलाम अहमद परवेज़ को। तो मैंने कहा कि वो तो कुरान मजीद के नज़्म को नहीं मानते और उनका ये ख़्याल है कि कुरान का कोई भी लफ्ज़ पकड़कर आप डिक्शनरी में उसके माने देखें, तो बस उसका तर्जुमा कर दें। ये बहुत गलत बात है। कोई भी ज़बान तो उसके मानी तो कई होते हैं, अगर आप लुग़त को फ़ॉलो करते हैं तो बहुत मानी होते हैं। तो जब लेकिन उसके मानी सही नहीं बनते, तो गुलाम अहमद परवेज़ साहब जो बात करते हैं कि जैसे सलाद की बात करते हैं, तो वो ये कहते हैं कि फलां जगह सलाद का ये मानी है, फलां जगह सलाद का ये मानी है। लेकिन हमें सारे मानों में से वो माने देखने होते हैं जो उसका कॉन्टेक्स्ट बयान कर रहा होता है, जो उसका सियाको सबाक बयान कर रहा होता है। और कुरान फहमी के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है, बहुत ज़रूरी चीज़ है। इसके बगैर कुरान मजीद आपकी समझ में ही नहीं आता, कंफ्यूज हो जाएंगे आप, कंफ्यूज हो जाएंगे, आपको नहीं समझ आएगा। यहाँ कुरान कुछ कह रहे हैं, वहाँ कुरान कुछ कह रहे हैं, वहाँ कुरान कुछ कह रहा है। तो कुरान मजीद की जो एक खूबसूरती है वो इसका नज्म है, यानी वो कुरान मजीद एक साको सबाक में अपने मानी बयान करता है। जैसे कुरान मजीद साको सबाक में जहाँ भी मानी बयान करता है वो अस्सलात से नमाज मुराद है उसकी, वो नमाज। तो ये एक बेसिक चीज है कि कुरान मजीद का जो मानी है वो आप कुरान की रोशनी में ही बयान करेंगे, और इसकी जो तफसील है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से हमें पता चलेगी। जैसे कुरान मजीद कहता है ज़कात दो। अब ज़कात हमने कितनी देनी है ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको बताई। तो कुरान मजीद अल्लाह की किताब है जिसमें उसने हमें हुक्म दिए हैं, और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन अहकामात की शरह व वजाहत करते हैं। ठीक है, ना मुझे कोई हक है कि मैं पैगंबर की राय को नज़रअंदाज करके अपनी कोई शरह बनाऊं। मुझे कोई हक नहीं, आपको नहीं, किसी को भी नहीं। इसकी शरह व वजाहत सिर्फ और सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, यानी आपकी प्रैक्टिस जो है वो बताती है कि कुरान ने फला लफ्ज को किस मानी में लिया। तो चलें, ये एक मुख्तसर सी का आगाज है। तो अब हम चलते हैं सूरह फातिहा की तरफ। तो फातिहा का मतलब होता है खोलने वाली। ठीक है, फतह याफ्ता हो का मतलब होता है खोलना। तो सूरह फातिहा का मतलब है कि अल्लाह, और ये ऐसी सूरा है कि जिसके बारे में अल्लाह ताला ने ये कहा कि जो लोग हिदायत पाना चाहते हैं वो कुरान को फॉलो करें। जो खुदा के गजब से बचना चाहते हैं, अपनी दुनिया और आखिरत को बेहतर बनाना चाहते हैं, वो अल्लाह से दुआ करें कि या अल्लाह तू हमें सीधे रास्ते की तरफ चला। तो इसकी यही खूबसूरती है कि ये एक हिदायत की किताब है। तो इस वजह से अल्लाह ताला ने नमाज की हर रकत के अंदर इसको अल्लाह ताला ने फर्ज किया है। हर नमाज की हर रकत में जितनी रकते आप पढ़ेंगे उतनी दफा आप उसको जो है वो लाजमी पढ़ेंगे। और इसके बगैर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज नहीं होती। शुरू करते हैं जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो सरासर रहमत है, जो सरापाए रहमत है, और जिसकी शफकत हर लहजा हर मिनट अपने बंदों पर होती ही रहती है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ये वो दुआ है ना जो अल्लाह ने हमको सिखाई है। सबसे पहले कुरान में सूरह फातिहा आने की वजह यह है कि अल्लाह ताला ने ये दुआ हमें खुद सिखाई है कि तुम इस दुआ के ज़रिए अपने रब से हिदायत मांग सकते हो और तमाम बुरे रास्तों से बच सकते हो।
तो अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सारा का सारा शुक्र अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का पालने वाला है। आलमीन जो है वो जमा है, ठीक है। आलम जो होता है वो एक दुनिया, आलम एक दुनिया। लेकिन जब हम देखते हैं अपने कुरान मजीद में भी और बाइबल में भी और तमाम आसमानी किताबों में, और हमारी साइंस भी इस चीज़ को प्रूव करती है कि इस दुनिया के अलावा और भी दुनियाएं हैं। तो आलमीन यहाँ जमा इसलिए इस्तेमाल हुआ है कि इस दुनिया के अलावा 6 दुनिया और हैं, 6 जमीनें और 6 आसमान इस जमीन और आसमान के अलावा हैं। यानी कि टोटल जो कायनातें हैं वो 7 हैं, वो अल्लाह ताला ने जो बनाई। सवाल पैदा होता है कि अल्लाह ने ये क्या बनाई, ये दुनिया इतनी बड़ी है तो और इतनी वसी कायनात क्यों है? तो वो कुरान मजीद ये बात कहता है कि ये बाकी जगह जो हैं वो रॉ मटेरियल, वो खाम चीजें हैं। क़यामत के दिन अल्लाह अपने महबूब बंदों को जब इनामात से नवाजेगा तो अल्लाह ताला उनको बड़ी बड़ी जो है वो उनके महल कई कई गुना बड़े होंगे, और उनकी रिहाइश गाहें कई कई बड़ी होंगी, और उनको कोई एक घर नहीं मिलेगा जहां वो कदम रखेंगे। अल्लाह के नेक बंदे वही उनकी बादशाहत हो, आप में से हर कोई बादशाह बनेगा वहां। सारा शुक्र उस परवरदिगार के लिए है जो तमाम जहानों को पालने वाला है। यानी सिर्फ हम जमीन वालों को रिस्क नहीं देता, बल्कि कायनात में जो जो कोई भी है सबके रिस्क की जिम्मेदारी उस जहानों के पालने वाले के लिए है। अर्रहमान रहीम जो इंतहाई रहम करने वाला है, और जिसकी शफकत, जिसकी मोहब्बत अबदी है। वो अपने बंदों पर सरापाए रहमत है, यानी ये नहीं है कि कभी कभी रहमत करके वो मुंह मोड़ लेता है, बल्कि हर लम्हा हर लहजा वो अपने बंदों पर अपनी करम नवाजी करने वाला है। मालिक यौमिद्दीन जो रोजे जजा सजा का मालिक है, यानी वो परवरदिगार सिर्फ इस दुनिया का नहीं, वो एक डे ऑफ जजमेंट बर्पा करेगा, वो एक रोजे जजा को बर्पा करेगा। अच्छा, हम लोगों को आमतौर पर हमें ये फीड किया जाता है कि शायद क्यामत सजा देने के लिए है। बचपन से मेरा तो इमेज यही था जो मैंने सुना, कि जो क्यामत है वो सजा दी जाएगी और दोजख में फेंका जाएगा और फरिश्ते उनको मारेंगे। नहीं, क़यामत का असल मकसद अल्लाह ताला का अपने प्यारे बंदों को इनाम देना है। असल मकसद ये बहुत ही गलत हमारे जो लोग, हमारे स्कॉलर या हमारे मौलवी हमें फीड करते हैं, तो वो रोज़े जज़ा को एक सज़ा के तौर पर पेश करते हैं। जबकि हमारा अल्लाह ताला कहता है कि मेरे वो लोग जो मुत्तकी हैं, परहेजगार हैं, जिन्होंने अपने आप को संवारा है, वो उनको इनाम देने की बात है। रोज़े जज़ा का मतलब है कि आपको आपका रब आपके बेहतरीन मामलात का इनाम देगा। सजा तो कहीं कहीं बहुत ही सरकश और नाफरमान लोगों को जो जमीन में जानबूझ के फसाद पैदा करते हैं, सजा उनको मिलेगी। लेकिन वो बंदे अल्लाह के जो नमाज पढ़ते हैं, बुराइयों से अपने आप को रोकने की कोशिश करते हैं, अपने रब के साथ अपना ताल्लुक मजबूत करते हैं, असल में अल्लाह ताला ने उनको इनाम देना है। तो वही परवरदिगार जो है वो क़यामत का भी मालिक है। वो इस दुनिया में तुम एग्ज़ामिनेशन हॉल में हो, और वो परवरदिगार तुम्हारे इम्तिहान में कामयाब करने के लिए आपको इनाम का देगा क़यामत के दिन। और दीन बहुत ही सादा है। हम समझते हैं कि दीन बहुत मुश्किल है, हम इसको नहीं कर सकते, लेकिन दीन बहुत ही आसान है। तो इय्या का नाबुदु व इय्या का नस्तईन, हमने खुदा को उसकी अजमत और उसकी बरतरी के साथ मान लिया। अब हम कहते हैं कि अल्लाह, क्योंकि तू ही सबसे बड़ा है तो हम तेरी ही इबादत करते हैं, और है परवरदिगार हम तेरी ही मदद चाहते हैं।
इहदिना सिरात अल मुस्तकीम। ए परवरदिगार, हमने तेरा मकसद समझ लिया, तो या अल्लाह तू अब हमें सीधे रास्ते की तरफ चला। ए परवरदिगार, तू अब हमें सीधे रास्ते की तरफ चला। सिरात अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम। ए परवरदिगार, हमें उन लोगों के रास्ते पर चला जिन पर तूने अपना इनाम किया। जिन लोगों पर तूने अपना इनाम किया, तो ए परवरदिगार हमें उनके रास्ते पर चला। यानी कौन लोग हैं? बेहतरीन लोग, जिनमें नबी, रसूल, सालिहीन और कॉमन आदमी भी, जिसने अपने आप को खुदा की रजा के लिए वक्फ कर रखा है। आपको पता है बाद लोग बड़े सादे से होते हैं, बहुत ही सादे होते हैं, और अल्लाह ताला से उनको बहुत मोहब्बत होती है। तो वो बंदा, जरूरी नहीं है कि कोई खास बंदा हो, कोई भी आम बंदा। मैं ये बात कहती हूँ कि हम अपनी गुफ्तगू में कहते हैं कि फलां वलीउल्लाह है, फलां वलीउल्लाह है। तो हमारा रब कहता है कि जो भी मुत्तकी परहेजगार होगा वो मेरा दोस्त है। मेरा छोटी टेबल याद है। जो अल्लाह ताला ने कहा कि ये नहीं है कि जो आप लोग उनको वसीला बना करके अल्लाह ने उन पर नेमत की है तो उनको पूजने लग जाओ। ऐसी बात नहीं, तुम में से हर कोई अल्लाह को बहुत महबूब है, और तुम में से हर कोई अल्लाह का दोस्त। ठीक है। जब आपकी जिंदगी में कोई मसला हो, कोई खुशी हो, तो आप अपने अल्लाह से डायरेक्ट बात किया करें। बिल्कुल डायरेक्ट बात किया करें, तो देखें आपको कितना सुकून मिलेगा। और आपको कोई मुश्किल भी आएगी तो अल्लाह ताला आपको गाइड करेगा। तो अल्लाह ताला आप हमें उन लोगों के रास्ते पर चलाएं जिन पर आपने इनाम किया। गैरिल मगदूबी अलैहिम वलद्दालीन। अल्लाह ताला हमें कभी भी उन लोगों के रास्ते पर ना चलाइएगा जिन पर आपका गुस्सा नाजिल हुआ। ठीक है, जिन पर आपका गुस्सा नाजिल हुआ। किन लोगों पर अल्लाह का गुस्सा नाजिल हुआ, ये हम जूं जूं आगे बढ़ेंगे हमें पता चलेगा। और हमारे सामने जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए इस दुनिया के अंदर नबी बनकर, तो हमारे पास दो कौमें थी जिन पर खुदा का कलाम नाजिल हुआ, और अल्लाह ताला ने उनको हिदायत देने की कोशिश की। उनमें यहूद थे, जिनको बनी इसराइल कहा जाता है। बनी इसराइल जो नए लोग हैं उनके लिए मुख्तसर सा तारुफ है कि बनी इसराइल जो हैं वो हजरत याकूब के 12 बेटों से उनकी नस्ल चलती है। तो उनको अल्लाह ताला ने पै दर पै नबी दिए, और जब उन्होंने मुखालफत की, जूं जूं उन्होंने अल्लाह के रूल्स की मुखालफत की, अल्लाह के अजाब का कोड़ा उन पर बरसा। और अब चूंकि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान बूझ कर मुखालफत कर रहे थे, मदीना के अंदर जानते बूझते कि ये अल्लाह के सच्चे नबी हैं, वो उनकी मुखालफत कर रहे थे। तो अल्लाह ताला ने उनको, उनके ऊपर कुरान मजीद में जगह जगह उनको वार्न किया। और वलदालीन का मतलब है कि वो लोग जो हिदायत को देखने के बाद अल्लाह ताला आपके रास्ते से भटक गए। अल्लाह ताला आप हमें उनके रास्ते पर भी ना चलाइएगा, हमें सीधे रास्ते। तो जब आप सूरह फातिहा पढ़ते हैं तो उसका तर्जुमा जरूर सामने रख लिया करें, क्योंकि वो आपकी जो दुआ है वो बहुत ही पावरफुल हो जाए। आप जहन से वो दुआ को मांग रहे हैं। तो बज़ाहिर जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने लोग थे उनमें यहूद थे, और आपके नसारा यानी ईसाई थे। अब ईसाइयों का मामला ये है कि उन्होंने अ, दीन को, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने आसमानों पर उठा लिया, तो उन्होंने, उनके एक शागिर्द ने ये कहना शुरू कर दिया कि मसीह अलैहिस्सलाम जो हैं वो अपनी जान की कुर्बानी देकर हमारे लिए दीन को हटा गए हैं। अब हमें दीन को फॉलो करने की जरूरत है। ठीक है, पैरोकार तो वो कहते हैं कि हम हजरत ईसा के हैं, लेकिन इनका एक ग्रोह कहता है, जो पॉल, सेंट पॉल है, वो उनको गुमराह कर गया और उसने कहा कि जो शरीयत है वो हमसे हटा दी गई है, ये अब एक लानत है, और हम बख्शे बख्शाए हैं क्योंकि हम ईसा को मानते हैं। यही सोच मुसलमानों की भी है, यही हर कौम की रही जो शैतान ने उनके ज़हन में डाला। तो हम अल्लाह से ये दुआ करते हैं कि या अल्लाह,
نہ تو اپنے غضب جن لوگوں پر کیا ان کے راستے پر چلانا، اور نہ ہی اللہ ان لوگوں کے راستے پر چلانا جو کہ گمراہ ہو گئے۔ تو آپ نے دیکھا کہ وہ اب میجورٹی ان میں نماز نہیں پڑھتے، حالانکہ ان کے لیے بھی نماز فرض تھی۔ تو وہ انہوں نے پوری شریعت کو کینسل کر دیا ہوا ہے، لیکن ایک گروہ ان کا ہے جو تھوڑا مختصر ہے، جو ان کو فالو کرتا ہے، لیکن بہت کم لوگ۔ تو سورۃ البقرہ ہے، اور اس میں ہم شروع کرنے لگے ہیں، لیکن بہت زیادہ ڈیٹیل ہم بہت زیادہ کہ گھنٹوں ایک چیز پہ لگا لیں، وہ ہم نہیں کر سکتے۔ عام کلاسوں میں ہم ایسا کرتے ہیں کہ ہم ایک ایک دو دو آیت پر ہماری جو ہے پوری کلاس گھنٹے کی ہو جاتی ہے، لیکن اس میں ہم یہ کریں گے کہ ہم آ، ضروری، اور اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال پیدا ہوگا تو پھر ہم جو ہے وہ آپ کلاس کے آخر میں سوال کر سکتے ہیں۔ تو یہ ان لوگوں کا جو ہے نا، سورہ بقرہ شروع کرتے ہیں جی۔ سورۃ البقرہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بقرہ کا نام اس لیے ہے کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے گائے کا ذکر کیا، بنی اسرائیل کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے گائے کا ذکر کیا۔ تو قرآن مجید کی جو صورتیں ہیں ان کے نام رکھنے کی کوئی بڑی وجہ نہیں ہوتی، اس سورہ کے حوالے سے کوئی نہ کوئی ذکر ہوتا ہے کسی چیز کا، تو اس کو نام دے دیا جاتا ہے۔ تو اس سورہ کے اندر جو ہے وہ بقرہ یعنی گائے کا ذکر ہے، اور اس میں وہی بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے، جو انتہائی رحم کرنے والا اور ہمیشہ اپنے بندوں پر وہ رحم کرنے والا ہے۔ الف لام میم، یہ حروف مقطعات ہیں۔ حروف مقطعات کا مطلب ہوتا ہے کہ ان الفاظ کو ہم اکٹھا نہیں پڑھتے، یعنی ہم یہ نہیں کرتے علم سے نہیں پڑھتے، ہم الف لام میم، یہ حروف مقطعات ہیں، کیونکہ ہم ان کو علیحدہ علیحدہ پڑھتے ہیں۔ اور ہماری جو ریسرچ ہے وہ یہی ہے کہ ان الفاظ کے بھی معنی عرب لوگ استعمال کرتے تھے، ان کے بھی معنی ہیں۔ قرآن مجید نے کوئی ایسا لفظ استعمال نہیں کیا کہ جس کے کوئی معنی نہ ہو، ورنہ قرآن مجید پر اعتراض لوگ کرتے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ حروف مقطعات کا جو استعمال ہے یہ پچھلی قوموں میں بھی ہوتا رہا، اور عبرانی کا یہ طریقہ تھا، عبرانی لینگویج کا، کہ وہ جو لفظ لکھتے تھے وہ اسی چیز کی شکل بنا کے لکھتے۔ مثال کے طور پر توئے ایک قرآن مجید کی ایک بڑا واضح مثال ہے کہ توئے جو ہے وہ ایسے کر کے لکھی جاتی ہے، تو اس کی شکل سانپ جیسی بن جاتی ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ تاسین میم، تاسین، اس طرح کے جتنے بھی صورتیں ہیں ان میں حضرت موسیٰ کے سانپ کا ذکر ہے۔ تو اسی طرح سب الفاظ کے معنی جو ہیں وہ اس طرح سے ہیں۔ میں ذرا یہ دیکھ کہ جو لوگ واٹس ایپ پہ ہیں ان کا مسئلہ نہیں چل رہا۔ ذالک الکتاب لا ریب فی، تم نے ہدایت کی دعا کی اے لوگو، تو یہ ہے قرآن مجید جس کے اللہ کی طرف سے آنے میں کوئی شک نہیں۔ الکتاب کا جو لفظ ہے یہاں قرآن مجید کے لیے استعمال ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم نے سورہ فاتحہ میں کہا کہ اہدنا الصراط المستقیم، تو یہ وہ کتاب ہے جس کے تمہارے رب کی طرف سے آنے میں کوئی شک نہیں۔ ہدی للمتقین، یہ میرے متقی لوگوں کے لیے ہدایت ہے، یہ میرے متقی لوگوں کے لیے راہ عمل ہے۔ الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون۔ اور اب سن لو کہ میرے متقی لوگ کون سے ہوں گے، یہ بات سن لو کہ میرے متقی لوگ کون ہوں گے۔ یہ وہ لوگ ہوں گے جو بن دیکھے اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، یعنی صرف خدا کی ذات نظر نہیں آتی، لیکن آپ کے آس پاس، آپ کے دائیں بائیں، آپ کے گھر کے اندر خدا تعالی کے وجود کے ثبوت ملتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اگر آپ نظر اٹھا کر اس دنیا کی اندر سے نظر اٹھا کر غور کریں تو خدا کی ذات کی گواہی آپ کے سامنے لمحہ لمحہ، قدم قدم خدا کے وجود کا آپ کا دل کہتا ہے کہ ہے۔ جب آپ یہ بات مانتے ہیں کہ ایک گلاس اپنے آپ نہیں بن سکتا، ایک میز اپنے آپ نہیں بن سکتی،
اتنی بڑی کائنات، اتنی بڑی کائنات، اور اس کائنات کا نظم اور ڈسپلن، یہ جس کے اندر ایک سوئی کے برابر بھی فرق نہیں پڑتا، اتنی بڑی کائنات بغیر کسی اللہ کے کیسے چلے؟ ہاں، یہ بات ضرور ہے کہ اللہ نے یہ بات کہی ہے کہ اس دنیا میں تم کو جو وجود دیا گیا ہے وہ اتنا کمزور ہے کہ وہ میرے جلوے اور میرے نور کو برداشت نہیں کر سکتا۔ ہم بہت کمزور ہیں، ہماری آنکھیں کمزور ہیں، ہمیں جو طاقت اصل ہمیشہ کی زندگی کے لیے دی جائے گی وہ آخرت میں ہے۔ اس وقت جو ہمیں طاقت دی گئی ہے وہ دنیا کے لحاظ سے ہے، دنیا میں ہمیں اتنی ہی طاقت چاہیے تھی، لیکن جب ہم اللہ تعالیٰ کے حضور میں حاضر ہوں گے تو ہمیں اللہ تعالیٰ بہت پاورفل بنا دے گا، بہت زیادہ، کیونکہ وہ ہماری ایک ہمیشہ کی زندگی ہوگی، ہماری ایک پرماننٹ زندگی ہوگی، تو اللہ تعالیٰ ہمارے وجود کو اس کے مطابق طاقت دیں گے۔ ایک چھوٹی سی مثال ہے اس کی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تو مجھے نہیں دیکھ سکتے موسیٰ۔ انہوں نے ضد کی، اللہ تعالیٰ نے کہا دیکھو میرا وجود اتنا زبردست میرا وجود ہے، میں اتنا پاورفل ہوں، لن ترانی، تو مجھے نہیں دیکھ سکتا۔ انہوں نے کہا تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ موسیٰ اگر تو ضد کرتا ہے نا تو یہ جو تیرا طور پہاڑ ہے اس کے فلاں جگہ سے میں اپنے ایک تجلی ڈالتا ہوں، ایک نور کی کرن ڈالتا ہوں، اگر یہ پہاڑ اپنی جگہ کھڑا رہے گا تو پھر تو بھی مجھے دیکھ سکے گا۔ تو کیا ہوا کہ وہ تجلی، وہ نور کی کرن جو اس پہاڑ پر اللہ نے ڈالی تو وہ پہاڑ جل کر راکھ ہو گیا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے۔ تو پھر جب ان کو ہوش آیا تو انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ میں آپ سے معافی مانگتا ہوں، میں نے خام خواہ میں ضد کی آپ کے سامنے۔ تو اللہ تعالیٰ کا جو وجود ہے وہ ہمیں نظر نہیں آ سکتا، اور اس کو ایک چھوٹی سی بات سے سمجھ لیں کہ ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت جبرائیل شاید ڈائریکٹ اللہ کے سامنے چلے جاتے ہیں، یہ بھی غلط ہے۔ اللہ تعالیٰ کو کسی نے ابھی تک نہیں دیکھا، اور ہمارا وجود اور تمام مخلوقات کا وجود اللہ تعالیٰ جب اتنا مضبوط کر دیں گے کہ ہم برداشت کر سکیں گے تو اللہ تعالیٰ اپنے مومنوں کو، اپنے متقیوں کو اپنا جلوہ دکھائے گا، گناہ گار کبھی بھی اللہ کا جلوہ نہیں دیکھ سکتے۔ تو حضرت جو جبرائیل ہیں ان کے بارے میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اور جبرائیل کے درمیان 70 نور کے پردے حائل ہیں، 70، اور پردے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ ایک یہ ہے اور ایک یہ ہے، ہمیں نہیں پتا کہ کتنا ڈسٹنس ہے ایک پردے کا دوسرے پردے کا۔ تو حضرت جبرائیل اللہ تعالیٰ کے حضور میں جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اور جبرائیل کے درمیان 70 نور کے پردے حائل ہوتے ہیں، اور جبرائیل اگر ایک قدم بھی آگے جائیں گے تو ان کے پر جل جائیں گے، تو جبرائیل بھی اس سے آگے نہیں جا سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ کا ظہور ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ ویسے اللہ کے وجود کا احساس قدم قدم پر ہوتا ہے۔ سوچئے آپ ذرا، اگر آپ کی آنکھ کی پلک نہ جھپکے کیا کریں؟ اس کا علاج بھی کوئی نہیں پتا آپ کو۔ انسان کو بعض ایسی بیماریاں لگ جاتی ہیں کہ ہماری سائنس ابھی تک ان کا علاج بھی دریافت نہیں کرتی۔ یہ آنکھیں، یہ ناک، یہ زبان، جب آپ کو فلو ہوتا ہے، نزلہ زکام ہوتا ہے، تو جب ہماری ناک بند ہو جاتی ہے، ہمارا منہ خشک ہو جاتا ہے، کتنے بے چین ہوتے ہیں ہم۔ تو یہ ساری رحمتیں اس پروردگار کی ہیں جو اس نے ہم کو دی۔ تو وہ کہتا ہے کہ میری علامتیں، میرے وجود کا ثبوت قدم قدم پر ہے۔ ارلی مارننگ جب اٹھنے والے لوگ ہیں، فجر کے وقت اور تہجد کے وقت، وہ جب آسمان کی طرف دیکھتے ہیں مکمل تاریکی ہے، اور آہستہ آہستہ روشنی ہلکی ہلکی نکل کر پوری تاریکی پہ چھا جاتی ہے، اور دن پوری طرح روشن ہو جاتا ہے، کیونکہ ہمیں اس کی ضرورت ہے۔ تو وہی والی بات ہے کہ خدا کے وجود کو اگر آپ نے محسوس کرنا ہے تو نکلیے، باہر نکلیے، دیکھیے ایک ایک قدم پر
اللہ کا وجود آپ کو نظر آئے گا. اگر آپ سوچنے والے ہیں، غور کرنے والے ہیں، تو ایک ایک قدم پر اللہ کا وجود نظر آئے. اللہ تعالیٰ نے سورہ ملک میں فرمایا، تم میری کس نعمتوں کا انکار کرتے ہو اور میری نافرمانی کرتے ہو. میں نے اتنا کچھ تمہارے لیے پیدا کر دیا، اتنا کچھ پیدا کر دیا ہے کہ تمہیں بہت ساری چیزیں نظر ہی نہیں آتی. جو تمہاری خدمت کر رہی ہوتی ہیں ان میں بہت کم چیزیں ہیں جو تم کو نظر آتی ہیں، بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن کو تم کو پتہ ہی نہیں ہے. تو پھر اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر پانی جو تمہارے چشموں میں اور سمندروں میں اور نہروں میں ہوتا ہے، اگر وہ پانی زمین کے نیچے چلا جائے، گارا بن جائے، تو ذرا یہ بتا دو کون سا سائنسدان ہے، کون سا بندہ ہے جو تمہارے لیے تازہ پانی لے کر آئے. اور پانی کتنی بڑی نعمت ہے، یہ اس بندے سے پوچھے جسے انتہائی پیاس لگی ہو اور پانی نہ مل رہا ہو. دنیا کی مجھے لگتا ہے کہ سب سے بڑی جو چیز ہے وہ اس وقت پانی ہوتا ہے. ہم جب روزہ کھولتے ہیں گرمی کے موسم میں تو ہزاروں چیزیں پڑی ہوتی ہیں، لیکن ہمارا ہوتا ہے پانی یا جو بھی شربت یا مشروبات ہم نے بنائے ہیں، ہم اس کی طرف سب سے پہلے لپکتے ہیں. تو پانی جو ہے وہ اللہ کی بڑی نعمت ہے، اور ہر چیز اللہ کی بڑی نعمت ہے. اس بندے سے پوچھئے جس کے پاس کسی نعمت کی محرومی ہے کہ وہ نعمت کتنی بڑی چیز ہے اللہ تعالیٰ کی. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ قرآن مجید متقی لوگوں کے لیے ہدایت ہے، جو خدا کو دیکھے بغیر اس کے وجود کو محسوس کر کے ایمان لے کر آتے ہیں. وہ یقیمون الصلاۃ، وہ نماز کا اہتمام کرتے ہیں، وقت پر نماز پڑھتے ہیں، وقت پر نماز پڑھتے ہیں. اور وہ اللہ تعالیٰ اور ایک مومن کی زندگی کے اندر دیکھیے کیا کمال، کیا تبدیلی آتی ہے. ایک مومن جو ہوتا ہے، ایک متقی ہوتا ہے، وہ اپنی ساری مصروفیات کو اپنی نمازوں کے حساب سے طے کرتے ہیں. آپ اپنی زندگی میں یہ دیکھ لیں، آپ کے گھر کوئی مہمان آنے ہیں تو آپ اس کو کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی آپ عصر کے بعد آ جائیے، آپ مغرب کے بعد آ جائیے. تو ہمارا سارا جو دن بھر کا جو ہمارا معمول ہوتا ہے ہم اس کو نمازوں کے حساب سے طے کرتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو جو رزق دے رکھا ہے، جو مالک بن بیٹھے ہیں خدا کی زمینوں کے اور خدا کی جو چیزیں پیدا ہوئی ہیں، ان کے پاس جب رزق آتا ہے تو وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. والذین یؤمنون بما انزل، اور اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، متقی وہ لوگ ہیں جو اس قرآن مجید پر ایمان لے کر آتے ہیں جو ہم نے آپ پر نازل کیا، جو آپ پر نازل کیا گیا. اب یہ الائکا کے لفظ پہ غور کیجئے. 4 نمبر آیت میں یہ کاف کا جو استعمال ہے اس کا مطلب ہوتا ہے 13، یو واحد کے معنوں میں. اور یہ بہت ساری جگہوں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استعمال ہوا کہ ہم نے آپ پر قرآن کو نازل کیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کے لیے بہترین نمونہ. تو کے کا جو استقاف کا جو استعمال ہے وہ بہت ساری جگہوں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استعمال ہوا، اور کہیں کہیں اللہ کے لیے بھی استعمال ہوا. کیونکہ عربی زبان میں یہ جو کاف ہوتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے تو، تم، یو. وما انزل من قبل کا، اور اللہ کے متقی لوگ ہر اس کتاب پر ایمان لے کر آتے ہیں جو اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ سے پہلے نازل کی گئی. وبالآخرۃ ہم یوقنون، اور یہ سارے کے سارے لوگ وہ ہیں جو قیامت پر یقین رکھتے ہیں، اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ کی کتابوں پر ایمان رکھتے ہیں، ڈے آف ججمنٹ پر ایمان رکھتے ہیں. یعنی ان کا یہ خیال ہے کہ یقین ہے کہ آخرت برپا ہوگی اور ہمارے اوپر جو زیادتیاں دنیا کے اندر ہوئی ہیں اس کا صلہ ملے گا. اولئک علی ھدی من ربہم، تو یہ وہ کوالٹیز ہیں جو اللہ تعالیٰ جس بندے کو دیتا ہے تو وہ بندے اپنے رب کی طرف سے سیدھے راستے پر چلے. اللہ جب آپ چاہتے ہیں کہ میں سیدھے راستے پر چلوں، میں کبھی گمراہ نہ ہوں، تو اللہ کی کتاب کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیں. اس کے علاوہ کوئی ہدایت کی کتاب نہیں. انسانوں
نے जो किताबें लिखी उनके अंदर कहीं ना कहीं जरूर कोई मिस्टेक होगी। अभी परसों एक स्कॉलर से मेरी बात हो रही थी, पता है वो क्या कहने लगे मसलहतन हम झूठ बोल सकते हैं, और कहते हैं कि बड़े लोगों की यही राय है, बड़े बड़े हमारे स्कॉलर्स की यही राय है कि मसलहतन आप झूठ बोल सकते हैं। तो मैंने उनसे कहा कि अल्लाह के दीन के लिए जो भी कोशिश आप करें तो लोगों को धोखा देने के लिए आप झूठ नहीं बोल सकते। हाँ, मुबालगा ये आप अपना वो तोरिया एक चीज है जो आप कर सकते हैं, लेकिन आप किसी इंसान को धोखा देने के लिए उसके साथ झूठ नहीं बोल सकते। तो अल्लाह ताला ने ये बात कही कि ये सारे लोग जो अल्लाह पे यकीन रखते हैं, किताबों पे यकीन रखते हैं, क़यामत पर यकीन रखते हैं, फिर उसके मुताबिक अमल करते हैं, तो ये सारे के सारे लोग हैं कि जिन पर इनके रब की तरफ से हिदायत नाजिल की जाएगी। व उलाइका हुमुल मुफलिहून, और यही वो सारे मुत्तकी लोग हैं जो अल्लाह के यहाँ कामयाब हो जाएंगे। दुनिया में भी खुदा की बरकतें रहमतें उन पर नाजिल होती हैं, और आखिरत में भी खुदा उनको बड़े इनामों से नवाजेगा। इन लजीना कफरू सवाउन अलैहिम आ अंजरतहुम अम लम तुनजिरहुम ला, बेशक वो लोग जिन्होंने जानते बूझते इनकार किया अल्लाह का, अल्लाह के पैगंबरों का, तो उनके लिए बराबर है ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उनको अल्लाह से डराएं या न डराएं, उनके दिलों से ला युमिनून, वो कभी भी ईमान नहीं लेकर आएंगे। उनके दिलों के अंदर जो है वो ऐसे ठप्पा लग चुका है कि वो जो भी दिखा दो आप उनको, ईमान नहीं लेकर आएंगे। खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम, उनकी नाफरमानियों की वजह से और उनके गुनाहों की वजह से और उनकी सरकशी की वजह से अल्लाह ताला ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी है, और अल्लाह ताला ने हिदायत सुनने के लिए उनके कानों को बंद कर दिया है। ठीक है, अल्लाह ताला ने उनके कानों को बंद कर दिया है। व आला अबसारहिम गिशावा, और अल्लाह ताला ने उनकी आंखों पर पर्दे डाल दिए। तुम्हें नजर आएगा कि वो सुनते भी हैं, वो देखते भी हैं, लेकिन हिदायत की कोई बात उन पर असर नहीं करती, इसलिए कि उनकी नाफरमानी की वजह से अल्लाह ताला ने हिदायत को कबूल करने की सलाहियत उनसे छीन ली है। वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और इनके लिए बहुत ज्यादा दर्दनाक अजाब होगा इन्हीं लोगों के लिए। यानी खुद अल्लाह की रहमत देखें कि पहले उसने मुत्तकियों का इनाम बयान किया, उनके लिए ये होगा, खुदा की तरफ से वो रहमत में होंगे। और जो जान बूझ के नाफरमानी करते हैं और कहते हैं कि नहीं मुझे नहीं सुनना, मुझे ना सुनाओ, तो उनके दिलों पर, उनके कानों पर, उनके आंखों पर पर्दे डाल दिए जाते हैं, और अल्लाह के पास उनके लिए बड़ा ही दर्दनाक अजाब है। वमिनन्ना से मन यकूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर, लोगों में से कुछ ऐसे हैं जो कहते हैं मुसलमानों के सामने और अल्लाह के पैगंबर के सामने, कहते हैं कि हम ईमान लेकर आए अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर, हम ईमान लेकर आए, और वमा हुम बेमुमिनीन, लेकिन वो अंदर से मोमिन नहीं होते। ये बनी इसराइल यानी यहूदियों की बात की जा रही है, और ये बात के सूरह बकरा जो है ये मदनी सूरा है। एक और चीज आपको बताना चाह रही हूँ कि बहुत ही जरूरी चीज मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि कुरान मजीद के दो हिस्से हैं। एक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल की उम्र में नबी बने, आप सबको पता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 13 साल मक्का में गुजारे नबी बनने के बाद। 13 साल मक्का में गुजारे, और उनमें सूरतें जो नाजिल हुई उनको मक्की सूरतें कहा जाता है, और उनमें अल्लाह ताला जो खिताब करते हैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम यानी कुरैश से मुखातिब होते हैं। ठीक है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 13 साल के बाद मदीना चले गए, क्योंकि मक्का के लोग उनसे कोई कॉपरेशन नहीं करते थे और तरह तरह से रुकावटें डालते थे। तो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि मदीना के लोग जो हैं वो आपको सपोर्ट करने के लिए तैयार हैं, तो आप वहां हिजरत कर जाएं। तो 10 साल
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी के मदीना में गुजारे। अब मदीना में जो सूरतें नाजिल हुई तो उनका जो मुखातिब थे वो बनी इसराइल थे। बनी इसराइल यानी यहूदी थे, क्योंकि वो लोगों से अल्लाह का वादा था कि जब मेरा आखिरी नबी आएगा तो तुम्हें पता है कि अल्लाह की किताब कैसी होती है, अल्लाह के नबी कैसे होते हैं, तो तुमने उनका साथ देना है। तो वो पहले इकरार करते रहे, लेकिन जब उन्होंने देखा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ लोगों की मेजॉरिटी चली जाएगी, बनी इस्माइल की तरफ चली जाएगी, तो उन्होंने मुखालफत शुरू कर दी कि हमारी जो दुनिया के अंदर हमारा मुकाम है वो तो छिन जाएगा। तो उन्होंने मुखालफत करनी शुरू कर दी। तो अल्लाह ताला यहाँ उन्हीं का जिक्र कर रहे हैं कि ये लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आके कहते हैं कि हम ईमान लेकर आए आपके साथ, मुनाफिकीन, लेकिन दर हकीकत ये ईमान नहीं लेकर आए, इनके दिलों के अंदर हसद का रोग है। युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू। तो मक्की सूरतें जो हैं उनमें आपको एक डिफरेंट स्टाइल मिलेगा, और मदनी सूरतें जो हैं उनमें आपको एक डिफरेंट स्टाइल मिलेगा। उनमें ज्यादातर मुनाफिकीन का जिक्र है, उनकी मुखालफत का जिक्र है, उनके दिलों के अंदर जो पत्थर बन चुके हैं उसका जिक्र है। और अल्लाह ताला ने मदनी दौर के अंदर ही अपनी शरीयत को भी नाज़िल किया। ज़कात, रोजा, ये सारी चीजें मदनी दौर में, हज, सजाएं जो मुजरिमों को दी जाती हैं, कि चूंकि एक इस्लामी रियासत बन गई थी मदीना के अंदर, ये नहीं। अल्लाह ताला ने वो उसी के हिसाब से शरीयत का नज़ूल भी किया। तो जिन जिन मामलात में शरीयत का हुक्म आता है वो सारी की सारी मदनी दौर की हैं, यानी मदीना में नाजिल हुई। तो अल्लाह ताला कहते हैं युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू, तो ये लोग हैं जो अल्लाह को धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं और मोमिनों को धोखा देते हैं, कि इनके दिलों के अंदर कुछ और है और बाहर ये कुछ और जाहिर करते हैं। वमा यखदऊन इल्ला अनफुसहुम वमा यशुरून, और अल्लाह को कौन धोखा, दुनिया में है किसी की मजाल कि वो अल्लाह को धोखा दे? ये दर हकीकत अपने आप को धोखा दे रहे हैं, लेकिन इनको इसका कुछ भी शऊर नहीं, इनको इसका कुछ भी पता नहीं। मरदुन, इनके दिलों में रोग है। अब ये कौन है? ये हम हमारे बारे में बात नहीं हो रही। जैसे कि मैं कहती हूँ कि कुरान मजीद को उसके सियाको सबाक से लेंगे तो हुक्म क्लियर होगा। अगर आप सियाको सबाक से हट जाएंगे तो आपके लिए ये एक ऐसा कलाम बन जाएगा जो आपको कंफ्यूज कर रहा है। तो कुरान मजीद, अब ये फी कुलूबिहिम मरदुन, ये कुरान किसको कह रहे हैं? ये बनी इसराइल को कह रहे हैं, कि जिन्होंने वादा किया था कि हाँ जब अल्लाह का नबी आएगा तो हम उसको सहारा देंगे, हम उसके साथ ताउन करेंगे, लेकिन अब इनके दिलों में हसद का रोग आ गया है। इन बनी इसराइल के लोगों के दिलों में हसद का रोग आ गया है। हसद है, मर्द का मतलब बीमारी है। कौन सी बीमारी है? हसद की बीमारी है, कि वो जो अल्लाह ताला ने मुकाम हमको दिया था दुनिया में रूल करने का, दीन पहुंचाने का, वो हमसे छिन गया है और अब बनी इस्माइल की तरफ चला गया। अब थोड़ा सा बनी इस्माइल का भी जिक्र कर लेते हैं, क्योंकि कुरान मजीद को पढ़ने के लिए ये बहुत जरूरी है। तो वो ये है, जरा थोड़ा सा इंट्रोडक्शन जो नए लोग हैं उनके लिए हो जाए, कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कुरान मजीद बहुत अप्रिशिएट करता है। अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हवाले से ये बात कही कि इब्राहीम, तू बहुत ही मेरा सच्चा बंदा है। मैंने जब तक जब जब तुमको आजमाया, तुमने अल्लाह से कोई सवाल नहीं किया, कोई एहतजाज नहीं किया, और तुम मेरे इम्तिहान में पूरा उतरा। इस वजह से अब मैं तुझे दुनिया वालों का इमाम बनाने लगा हूँ। और इमाम की सूरत कैसे बनी? कि उनके जो दो बेटे थे, हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हजरत इसाक अलैहिस्सलाम, तो हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि जाओ मक्का जाओ और वहां जाकर अपनी नस्ल को आबाद करो। मक्का के अंदर जाकर अपनी नस्ल को आबाद करो और अपनी माँ को भी साथ ले जाओ, और वहां जाकर अल्लाह का एक घर बनाओ जो अलामत हो अल्लाह के घर की, एक बड़ी मस्जिद की। तो तुम जाओ और वहां जाकर
یہ خانہ کعبہ کی تعمیر کرو اور وہاں اسماعیل کی اولاد کو آباد کرو، اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا کہ دوسرے بیٹے جو حضرت اسحاق تھے، جو حضرت سارہ سے پیدا ہوئے تھے، ان کو لے جاؤ اور کنعان میں، جو کہ فلسطین کے آس پاس کا علاقہ ہے، وہاں جا کر اپنے اس بیٹے کو آباد کرو تاکہ اس کی نسل یہاں پر پروان چڑھے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم تھا جو انہوں نے حضرت ابراہیم کو دیا۔ ہمارے سامنے جو ہسٹری پیش کی جاتی ہے وہ یہود کی ہسٹری ہے، جو انہوں نے بغاوت اور حسد میں کہی کہ جو ہے سارا، انہوں نے کہا کہ مجھے اچھا نہیں لگتا اسماعیل اور اس کی ماں، جاؤ ان کو ایسی جگہ چھوڑ کر آؤ جہاں نہ پانی ہو نہ چارہ ہو۔ اس بات پر بہت سارے اعتراضات کیے جا سکتے ہیں، ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے۔ نبی کوئی کام اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں کرتے، اس میں سارا کا کوئی دخل نہیں۔ اللہ کا یہ مشن تھا کہ دو دنیا کے علاقوں میں اللہ کے نبی کی نسل پروان چڑھے، تو اللہ کے حکم کے تحت ہی اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل کو مکہ میں آباد کیا اور حضرت یعقوب کو فلسطین میں جا کے کنعان میں آباد کیا۔ یہ اللہ کا حکم تھا، حضرت ابراہیم کا اپنا فیصلہ نہیں تھا۔ اور اللہ کے نبی، جیسے قرآن مجید میں آتا ہے کہ ابراہیم تو انتہائی نرم دل اور انتہائی بہترین انسان تھا، ایسے انسان کے بارے میں ہم کیسے سوچ سکتے ہیں کہ وہ اتنا وحشیانہ معاملہ کرے گا کہ اپنی اولاد کو ایسے علاقے میں چھوڑ آئے گا جہاں نہ پانی ہوگا نہ چارہ ہوگا۔ یہ روایتیں ساری کی ساری یہودیوں نے بنائی ہیں، اور افسوس ہمارے مفسرین بغیر تحقیق کے کیے اس طرح کی چیزوں کو لے کر اپنی تفسیروں میں بیان کرتے ہیں۔ اب کی تفسیروں میں جہاں جہاں یہ ذکر اور کہانیاں آئیں گی، یہ یہودیوں کی من گھڑت چیزیں ہیں، اس کا نہ تو خدا کی حکمت سے کوئی تعلق ہے اور نہ ہی خدا کی شریعت اور قانون سے کوئی تعلق ہے۔ حضرت ابراہیم واز اے گریٹ مین، گریٹ نبی، وہ جو بھی کرتے تھے وہ اپنے اللہ کے حکم سے کرتے، اس میں کسی بھی بیوی کا اثر انداز ہونا ان کے لیے نہیں تھا ممکن، اور نہ ہی وہ کوئی غلط فیصلہ کرتے تھے۔ وہ جو بھی فیصلہ کرتے تھے وہ اپنے رب کی رضا کے لیے کرتے تھے۔ سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ چارج کیوں نہیں ہو رہا۔ تو یہ بیسک چیز تھی جو اس کو سامنے رکھے آگے ہم قرآن میں جائیں گے۔ یہ جو میں تھوڑی تھوڑی تفصیل بتا رہی ہوں، اس کو پلیز اپنے ذہن میں رکھیے گا، کیونکہ اسی سے ہی ہم آگے بڑھیں گے، اسی کے ذریعے سے ہی ہمیں ہر چیز کا پتہ چلے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کے دلوں کے اندر روگ ہے۔ جب انہوں نے اپنے دلوں میں روگ لگا لیا جان بوجھ کر کہ ہم نے محمد کو نہیں ماننا، ہم نے قرآن کو نہیں ماننا، تو پھر اللہ تعالیٰ نے بھی ان کے روگ کو اور بڑھا دیا۔ کیسے بڑھا دیا؟ ایمان لانے کی توفیق چھین لی اللہ نے۔ ہر بندے کے اندر ایمان لانے کی توفیق ہوتی ہے، جس کو ہم یہ کہتے ہیں نا کہ ضمیر، نفس لوامہ، وہ ہمیں کہتا ہے سچائی کیا ہے۔ تو پھر جو لوگ اپنی سرکشی اور نافرمانی کی وجہ سے اس مرض میں مبتلا ہوتے ہیں، تو پھر اللہ کہتے ہیں جاؤ، میں نے تم سے اب توفیق چھین لی ہے، جاؤ اب تم شیطان کے ساتھی۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور ایسے ہی لوگوں کے لیے جو اپنے دلوں میں روگ لگا لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے لیے بڑا ہی دردناک عذاب ہے۔ یہ ان یہودیوں کی بات کی جا رہی ہے۔ بما کانوا یکسبون، اس وجہ سے کہ حقیقت ان کے پاس ہے، یہ خدا کے دین کو جانتے ہیں، اس کے باوجود یہ جھوٹ بولتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ بنی اسرائیل کے لوگ، یہ یہودی جو مدینہ میں آباد ہیں، یہ اپنی خواہشات کی وجہ سے جھوٹ بولتے ہیں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد پیدا نہ کرو، تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں۔ یعنی تفسدوا فی الارض کا مطلب ہے کہ ان سے کہا جاتا تھا کہ تمہارے پاس خدا کے دین کی جو سچائی ہے وہ لوگوں کو جاؤ بتاؤ، تاکہ لوگوں کے لیے ایمان لانا آسان ہو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آسانیاں پیدا ہوں۔ لیکن تم اس بات کو نہیں مانتے، تم زمین میں فساد پیدا کرتے ہو اور یہ بات کہتے ہو کہ نہیں نہیں، ہم تو اچھے لوگ ہیں، ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں۔ اور اس مہم میں
اور اس مشن میں ان کے بڑے بڑے اسکالرس بھی. ہم اپنے لوگوں کے بارے میں کہتے ہیں کچھ لوگ جھوٹ بولتے ہیں دین کے معاملے میں، تو ان کے ہاں بھی ایسے لوگ تھے، ان کے بڑے بڑے اسکالرس جو دین کی شکل بدل کر یا اللہ تعالیٰ کے کسی حکم کے جواز میں جھوٹ گھڑ کے لوگوں کو بتاتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا الا انہم هم المفسدون ولکن لا یشعرون. الا سنو، الا سنو، بے شک یہی لوگ ہیں جو زمین میں فساد پیدا کرنے والے ہیں، لیکن ان کو خود بھی اس بات کا شعور نہیں. جب ایک نبی کی راہ میں یہ رکاوٹ ڈالیں گے، اور ان کی ہسٹری یہ ہے کہ یہ نبیوں کو قتل بھی کرتے تھے، اپنے نبیوں کو جھٹلاتے تھے اور قتل بھی کرتے تھے، شروع سے یہ فساد پیدا کرنے والے ہیں، لیکن ان کو پتہ ہی نہیں کہ یہ کس طرح کا فساد پیدا کر رہے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا وَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ. جب ان کو کہا جاتا ہے بنی اسرائیل کے لوگوں کو، یہودیوں کو، مخاطب طے ہونا چاہیے آپ کے سامنے کہ اللہ تعالیٰ کس سے بات کر رہے ہیں. جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لے کر آؤ اس طرح جس طرح باقی لوگ ایمان لے کر آئے ہیں، تو کہتے ہیں یہ تو بے وقوف لوگ ہیں، سیدھا سیدھا کہتے ہیں کہ جی ہم محمد پر ایمان لے کر آئے، عقل سے کام نہیں لیتے. ہم ان چھوٹے لوگوں کی طرح، بے وقوفوں کی طرح ہم ایمان لے کر آئے. یہ وہ کہتے ہیں اللہ مصطفیٰ ولکن لا یعلمون. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں در حقیقت یہ بے وقوف ہے، یہ بے وقوف ہے اور ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ ان کا انجام کیا ہونے والا ہے. حسد کی وجہ سے، بغض کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کو جاننے کے باوجود مخالفت کر رہے ہیں. یہ خود بے وقوف ہیں، یہ دنیا میں بھی رسوا ہوں گے اور آخرت میں بھی رسوا ہوں گے. لیکن انہیں اس بات کا علم نہیں ہے، ان کو نہیں پتا یہ کس بربادی کے گڑھے کی طرف جا رہے ہیں، ان کو نہیں پتا. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا. جب یہ مومنوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم نے بھی ایمان قبول کیا ہوا ہے، تاکہ اللہ کے جو مومن بندے ہیں ان کی طرف سے ان کو فائدے ملتے رہیں. تو یہ کہتے ہیں کہ ہاں ہم بھی ایمان لے کر آئے. اور وَإِذَا خَلَوْا عَلَىٰ شَيَاطِینِهِمْ، اور جب تنہائی میں اپنے شریر لوگوں کے ساتھ ملتے ہیں. یہاں شیطان کا مطلب شیطان نہیں ہے جس کو ہم جانتے ہیں، وہ والا جن نہیں ہے، بلکہ یہاں پر شیاطین کا مطلب ہے کہ ان کے اپنے جو غلط سردار ہیں، جو شیاطین کی طبیعت رکھتے ہیں، دنیا میں فساد پیدا کرنا چاہتے ہیں، وہ ان انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے شیاطین کہا ہے. ان لوگوں کو شیاطین کہا ہے، بنی اسرائیل کے لوگ جو فساد پیدا کر رہے ہیں، اللہ کی راہ سے لوگوں کو روک رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان یہودیوں کو یہاں پر شیطان کہا ہے، کیونکہ شیطان کا لفظی مطلب ہی ہوتا ہے کہ جو سرکشی اور نافرمانی کا. تو یہاں کوئی جن مراد نہیں ہے، بلکہ وہ انسان، وہ بڑے بڑے اسکالرس موجود ہیں ان کے بنی اسرائیل کے، جو من گھڑت کہانیاں بنا کر مسلمانوں کو کنفیوز کرنے کی کوشش کر رہے تھے. قالوا انا معکم. تو جب یہ اپنے شیاطین سرداروں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ نہیں ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو در حقیقت مسلمانوں کا مذاق اڑاتے ہیں، ان کی محفلوں میں جا کر ہم مذاق اڑاتے ہیں، ہم در حقیقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑاتے ہیں اور ان کی راہ میں مشکلات پیدا کرتے ہیں. تو قالو انما معکم انما نحن مستہزئون. وہ کہتے ہیں کہ ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، مسلمانوں کے ساتھ تو ہم مذاق کر رہے ہیں، ہم مذاق کرتے. اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون. جن کی کیا جرت کہ یہ کسی کے ساتھ مذاق کرے، ان کو پتہ نہیں کہ ان کے ساتھ اللہ کیا کرنے والا ہے. اللہ ان کا مذاق اڑائے گا، دنیا کے اندر ان کا وہ حشر ہوگا کہ اللہ ان کا مذاق اڑائے گا، اور اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیل دے گا کہ یہ اپنی اس ڈھیل میں اندھوں کی طرح بھٹکتے چلے جائیں. کسی نافرمان غلط انسان کو جو ڈھیل ملتی ہے وہ اس کی فیور میں نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ اس کو ڈھیل دیے جاتے ہیں تاکہ ایک ہی دفعہ میں ان کی رسی کھینچوں. اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی. یہی لوگ ہیں
जिन्होंने अपने दुनियावी फायदों के लिए हिदायत पर गुमराही को तरजीह दिया। जानते बूझते इन लोगों ने हिदायत पर गुमराही को तरजीह दिया और गुमराही के रास्ते खरीदते हैं अपने दुनियावी फायदों के लिए। वमा रबिहत तिजारतहुम वमा कानू मुहतदीन। ये फायदा जो तजारत कर रहे हैं ना, दुनिया की कामयाबी और दुनिया के फायदों के लिए और अपनी इज्जत और शोहरत के लिए, ये सौदा इनके किसी काम नहीं आएगा। ये सौदा राबिहत तिजारतहुम, उनका ये सौदा कि वो दुनिया खरीद रहे हैं और आखिरत को नजरअंदाज कर रहे हैं, इनके किसी काम नहीं आएगा और न ही इनको हिदायत दी जाएगी। बस 2 आयतें और पढ़ लेते हैं। मसलहुम का मसलिल्लज़िस्तौक़दनारा, इनकी मिसाल इससे है जैसे किसी शख्स ने हिदायत की रोशनी जलाई। जैसे किसी शख्स ने हिदायत की रोशनी जलाई, यानी यहाँ मुराद है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ हिदायत को बर्पा किया, हिदायत की रोशनी हर इंसान तक पहुंचाना चाहते हैं। फलम्मा आदाअत मा हौलहु ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, जब कुरान की रोशनी से पूरा माहौल रोशन हो गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत से तमाम अच्छे लोग ईमान लेकर आए और खुदा के दीन का ज़हूर होने लगा, तो खुदा ने इन बनी इसराइल को जो हिदायत की रोशनी दी थी वो ले गया। इनकी जिद और हरदर्मी की वजह से अल्लाह ताला ने अपने नूर को इनसे छीन लिया कि वो हिदायत को पाएं। व तरकहुम फी ज़ुलुमातिन ला युबसिरून, अल्लाह ताला ने इनसे हिदायत कबूल करने की तौफीक को छीन लिया है और अल्लाह ताला ने इनको गुमराही के उन अंधेरों में फेंक दिया है जिसमें इनको कोई हिदायत नजर नहीं आ रही, ना कुरान का मैसेज नजर आ रहा है इनको, ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत की खूबसूरती इनको नजर आ रही है, ना कुरान मजीद जैसा अजीम शान बयान इनकी समझ में आ रहा है। सुम्मुम बुकमुन उमयुन फहुम ला यरजिऊन, मेरा फैसला है, मेरा फैसला कुन हुक्म है कि ये अब अंधे बन चुके हैं, बावजूद ये कि इनके पास नबी आए, रसूल आए, ये रसूलों की औलाद रहे। अब ये चूंकि इनकी नीयत नहीं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने की, तो अल्लाह ने भी इनको बहरे गूंगे अंधे बना दिया है। अब वो हिदायत की तरफ कभी नहीं पलटेंगे। ये किनकी बात हो रही है, इसको देखिए, ये बात हो रही है बनी इसराइल की। बार बार कह रही हूँ, ये जो बात कही जाती है ना कि अल्लाह की हर आयत हर एक के लिए, तो ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला हमारे सामने इनके किरदार की एक पिक्चर रख के कह रहे हैं कि ये अल्लाह की चहेती कौम थे, इस नबियों का सिलसिला इनके अंदर आया, लेकिन जब इन्होंने गुमराही का रास्ता इख्तियार कर लिया तो अल्लाह ताला ने हिदायत के मामले में इन्हें गूंगे बहरे अंधे बना दिया। अब ये हिदायत को कबूल नहीं करेंगे, तो ये इनकी बात है। और दूसरी मिसाल जो है वो एक दूसरी मिसाल है, और इसमें चले हम इसको भी आज कर लेते हैं। ओ कसय्यबिम मिनस समाए फीही ज़ुलमातुन व रादुन व बरक, या इनकी मिसाल ऐसी है कि आसमानों से रहमत की बारिश हो रही है, यानी कुरान मजीद का नज़ूल हो रहा है। यहाँ पर बारिश का जो लफ्ज है वो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के लिए इस्तेमाल किया कि यहाँ ऐसी मिसाल है कि आसमान से अल्लाह ताला कुरान मजीद के नूर को नाजिल कर रहा है और बता रहा है कि जो इस कुरान को कबूल नहीं करेगा उसके लिए अल्लाह ताला की तरफ से दुनिया में भी अजाब आ सकता है और आखिरत में तो मिलेगा ही। तो इसमें इसलिए कहा गया कि इस कुरान में अंधेरी घटाएं हैं, कड़क है, चमक है, यानी ये कुरान मजीद के अंदर इनको वार्न किया गया है, इनको डराया गया है कि अगर आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लेकर आएंगे और कुरान को नहीं मानेंगे तो तुम्हारे लिए फिर डरावे हैं, तुम्हारा अंजाम बहुत खराब होगा। तो ये है ना कि कुरान के अंदर अंधेरी घटाएं हैं, कड़क है, चमक है, यानी तुम्हारे लिए खुदा ताला की जो धमकियां हैं, डरावे हैं, वो बयान किए जा रहे हैं।
تو یہ کیا کرتے ہیں؟ یہ یجعلون اصابعهم فی آذانہم من الصواعق حذر الموت. جب قرآن مجید ان کو وارن کرتا ہے، ان کو ڈراوے دیتا ہے کہ تم پر عذاب آئے گا اور خدا کی سزا نازل ہوگی، تو یہ اپنے کانوں میں اپنی انگلیاں دے لیتے ہیں کہ ہمیں کوئی بھی ڈراوا نہ رہے، ہمارے دل میں کوئی ڈراوا نہ اترے. یہ اس قرآن کے ان حصوں کو سننا چاہتے نہیں، اپنے کانوں میں انگلیاں دے لیتے ہیں. واللہ محیط بالکافرین، خدا کی پکڑ سے یہ کہیں نہیں جا سکتے. جتنا بھی کوئی طاقتور ان میں سے ہے، جتنا بھی کسی کے پاس پیسہ دولت ہے، اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے یہ کہیں نہیں جا سکتے. اللہ تعالیٰ نے ان کی رسیوں کو دراز کیا ہے، ان کو نہیں لگ رہا کہ اللہ ان کی پکڑ کرنے والا ہے، لیکن اللہ نے ان کو ڈھیل دے رکھی ہے. واللہ محیط بالکافرین، خدا کی پکڑ سے کون دور جا سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ان سب کو گھیرے میں لے رکھا ہے. ان جان بوجھ کر انکار کرنے والوں کو ڈھیل دے رکھی ہے، ان کو محسوس نہیں ہو رہی، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان سب کو ایک دائرے کے اندر رکھا ہے. یقاد البرق یخطف ابصارہم، ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے بجلی کی بڑک کرک ان کی آنکھوں کو لے جائے گی، بالکل ہی اندھے ہو جائیں گے خدا کی طرف سے جو ان کے اوپر عذاب آئے گا. کلما آدا لہم مشوفی، جب جب ان کو کوئی خوشخبری ملتی ہے، یعنی قرآن کی بیان ان کے لیے روشنی کا باعث بنتا ہے، تو اتنی دیر تک کے لیے تو وہ چلنے کے لیے تیار ہوتے ہیں اس مسلمانوں کے ساتھ. وَإِذَا أَسْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا، اور جب کسی معاملے میں یہ مایوس ہو جاتے ہیں تو یہ پھر قرآن کے مطابق نہیں چلتے، اپنی خواہشوں کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ، یہ دوسرا گروپ ہے جس کا ذکر کیا جا رہا ہے. یہ ایک ہی گروپ کا ذکر نہیں ہے، یہ یہودیوں کے مختلف گروہ ہیں جن کے اندر مختلف قسم کی مخالفت پائی جاتی تھی. تو اب یہ ہے کہ جن کے اندر اب دوسرا گروپ یہ ہے، ایک تو ٹوٹلی انکار کر رہے ہیں، دوسرا جو ہے وہ کسی چیز پر ایمان لے کر آتا ہے اور کسی پر نہیں لا رہا. جو چیز ان کو اپنی خواہشوں کے مطابق لگتی ہے اس کو تو آگے بڑھ کے قبول کر لیتے ہیں، اور جو اپنی خواہشوں کے خلاف نظر آتی ہے اس کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں خدا نے ان کو مہلت دے رکھی ہے، ابھی ان یہودیوں کو ابھی اللہ نے مہلت دے رکھی ہے. لیکن اگر اللہ چاہے گا کہ یہ خدا کی مہلت سے فائدہ نہیں اٹھا رہے، اللہ ان کی سننے کی صلاحیت اور دیکھنے کی صلاحیت کو بھی لے جائے گا، مہر لگا دے گا. ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر. لا ریب، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. اپنے آس پاس جو آپ کو ملتے ہیں معاملات، جو قانون، جو واقعات، غور کریں تو اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ طاقت والے اور ہماری سوچ سے کروڑوں گنا آگے اللہ کی ذات ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا بندہ بننے اور اپنی کتاب کے مطابق چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ شیطان کے وسوسوں، وعدوں سے بچائے. آمین ثم آمین. جزاک اللہ خیر. آج ہم نے 20 آیتیں پڑھی. سورہ بقرہ ٹائم لیتی ہے کیونکہ اس میں انٹروڈکشن بھی کرانا ہے مختلف چیزوں کا آپ کو، اور ایک بیس بھی دیتا ہے سورہ بقرہ، تو اس میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے پھر کل ہم پڑھیں گے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی لکم ولسائر المسلمین. تو جی کوئی سوال ہے آپ کا؟ جی جی کوکب جی، یہ جو اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حضرت اسحاق کے لیے کہا کہ وہ کنعان کی وادی میں جا کے آباد ہوں، اور یہ کنعان وہی والی وادی ہے نا جہاں پہ فلسطین ہے. جی یہ فلسطین کے آس پاس کا علاقہ جہاں ابھی بھی وہ لوگ ہیں. ہاں. اور دوسرا یہ اور کنعان جو ہے وہ حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے ہی تھے نا، ایک کا نام کنعان ہی تھا نا کہ نہیں؟ بالکل صحیح، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ایک بیٹا کنعان تھا جو پہاڑ پہ چڑھ گیا تھا جب حضرت نوح نے اس کو کہا کہ آؤ کشتی میں بیٹھو،
क्योंकि कश्ती वालों के सिवा कोई नहीं आज बचेगा। तो उसने कहा था कि मुझे जो है ना वो मैं पहाड़ की पनाह ले लूंगा, और फिर पानी की लहर हजरत नूह के सामने ही आई और वो गरक हो गया। जी जी बिल्कुल सही कह रही हैं। हजरत यकूब भी तो कभी वहीं जाके आबाद हुए थे ना, कनान में। हाँ, हजरत ये शहर यूसुफ क्या ने, नाम है हाँ नीना जी जी? यहाँ पर जी, केनान मूसा इलाके का नाम है। अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा केनान अलैहिस्सलाम जाके इलाके का कनान में नाम गए है, थे। जो फलस्तीन का आसपास का इलाका था उसका नाम केनान। और ये जो हमारी सीरत की किताबों में लिखा जाता है ना, यहूदियों की साजिशें हैं कि वो हजरत हाजरा के मुकाबले में हजरत सारा को बहुत प्रमोट करते हैं, कि क्योंकि उनसे उनकी नस्ल चली ना। हजरत इसहाक जो है हजरत सारा के बेटे थे, तो जितना भी क्रेडिट हजरत हाजरा को जाना था या हजरत इस्माइल को जाना था, उन्होंने उसके लिए रुकावटें खड़ी कर दी हैं हमारे लिए, और हम दीन को उनकी नजरों से ही देख रहे होते हैं। तो इसलिए हमारी किताबों के अंदर जगह जगह उन्हीं के रेफरेंस आते हैं सारे के। अपनी रिसर्च नहीं होती हमारी, हम उन्हीं की लिखी हुई चीजों पे चलते हैं। जी सुमेरा, आप क्या कह रही हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। वही जो हम लोग जब हम कुरान का दौरा करते हैं तो आप जो डिस्कस करते हैं कि सूरह फातिहा जो है वो अपनी मजमून की नरमी की वजह से और अल्लाह ताला की शफकत की वजह से कुरान की पहली जो है वो सूरह, जिस तरह के हम लोगों को पहले पढ़ाया यही किया था कि सूरह अलक जो है वो पहली है, तो जी उस पे थोड़ा सा मुख्तसरन प्लीज, जो नए लोग हैं उनको भी पता चल जाएगा। जी जी बिल्कुल। जज़ाक अच्छा, बिल्कुल सही बात है कि हम लोगों को ये कहा जाता है कि सूरह अलक जो है वो सबसे पहली, इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक। तो इकरा का लफ्ज चूंकि आया है कि पढ़ो तुम अल्लाह के नाम से, हम समझते हैं कि ये पहली सूरह है। और कुछ लोगों का ख्याल है कि सूरह मुदस्सिर पहली नाजिल होने वाली सूरह है। तो इन सूरतों को जब आप गौर से पढ़ते हैं तो ये मालूम होता है कि इन दोनों सूरतों के अंदर अल्लाह ताला का लोगों पर गुस्सा इंतहाई है, बहुत ज्यादा। तर्जुमे से इकरा बिस ये खास तौर पर सूरह अलग में तो अल्लाह का बयान बहुत ही सख्त है इन लोगों के लिए कि देखी नहीं तुमने अपनी हैसियत, क्या चीज हो तुम, किस चीज से मैंने पैदा किया तुमको, पानी के नुत्फे से पैदा किया। और इस तरह का बयान है। तो पहली दफा जब आप किसी से बात करते हैं, लॉजिकल बात कहने लगी हूँ, कि जब पहली दफा आप किसी से बात करते हैं तो आपकी टोन इतनी सख्त नहीं होती, ठीक है, इतनी सख्त नहीं होती कि गुस्सा है और जलाल है और अजाब की बातें की जा रही है। ये पहला स्टाइल नहीं होता। तो जो फिर रिसर्च की गई और देखा गया कि दर हकीकत सूरह फातिहा ही अल्लाह की पहली नाज़िल होने वाली सूरह है। इसके अंदर अल्लाह ताला ने बयान किया कि तुम मुझसे जब दुआ करो तो तुम मुझसे हिदायत को इस तरह मांगो, और जब तुम मुझसे हिदायत को मांगोगे तो मैं तुम्हें हिदायत की तौफीक दूंगा जरूर। और हम उसमें ये दुआ करते हैं कि या अल्लाह हमें यहूद नसारा के रास्ते पर ना चलाना। तो बावजूद दौरे कुरान के बाद किसी दिन मैं आपको डिटेल से बताऊंगी कि ना तो सूरह मुदस्सिर पहले नाजिल हुई, कि अल्लाह का बयान इंतहाई सख्त वाला है। जैसे अल्लाह कहते हैं कि हमने जहन्नुम पर 19 फरिश्ते मुकर्रर किए और कुरैश के जो सरदार थे उन्होंने मजाक उड़ाया। तो पहली गुफ्तगू में तो ऐसा कभी भी नहीं होता, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो इसलिए जब हम मज़मून पर गौर करते हैं और जब हम इस चीज़ को आपको सबाक में समझने की कोशिश करते हैं, तो सूरह फातिहा हिदायत की दुआ है, सिरात मुस्तकीम पर चलने की दुआ है, और वही के लिहाज से भी इसको पहली सूरह माना जाता है। जी बुशरा, बुशरा जी पूछिए। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातुहू। अस्सलाम बुशरा जी जी। जी कोकम, मैंने ये पूछना था कि ये जो आपने अभी बताया ना कि सूरत बकरा, इसका मतलब है कि गाय। तो मैंने ये पूछना था कि जब ये वही नाजिल हुई थी और सूरतें ये जब नाजिल हुई थी, तो इनके साथ इनके नाम भी साथ ही नाजिल हुए थे कि वो हजूर कुछ के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारे ने में खुद ऐसा है, कुछ के बारे में ऐसा है कि वो नाम उनको अल्लाह ताला ने दिए, और वो नाम सूरह का बिल्कुल इब्तदाई लफ्ज होता है। जिनको अल्लाह मियां ने नाम दिए ना, वो सूरह का
وہ بالکل ابتدائی ہوتا ہے. جیسے الف لام اللہ تعالیٰ نے بقرہ اور آل عمران دونوں کو الف لام سے پکارا ہے. اسی طرح آپ جب سورہ نون میں جاتے ہیں تو اس میں بھی نون والقلم وما یسطرون، تو وہ جو ابتدائی الفاظ ہیں ان کو صورتوں کا نام دیا گیا. لیکن بہت ساری صورتیں ایسی ہیں جس میں صحابہ کرام نے خود ان کے نام رکھ لیے، بیٹھے ہوئے ہیں گروپ کے اندر تو انہوں نے کہا چلو اس سورہ کا نام ہم اپنی آسانی کے لیے یہ رکھ لیتے ہیں. تو کچھ نام جو ہیں وہ صحابہ کرام کی طرف سے ہیں اور زیادہ تر ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہی تجویز. ٹھیک ہے، شکریہ. اب جیسے یہ بقرہ ہے تو آگے جا کر آپ یہ دیکھیں گے کہ یہ نام جو ہے بقرہ یہ لوگوں نے ہی رکھا، اور اس لیے رکھا کہ قرآن مجید کی بہت ساری صورتیں ایسی ہیں کہ جس میں کسی واقعے کا ذکر ہے اور لوگوں نے اسی واقعے کے ریفرنس سے اس سورہ کا نام رکھ لیا. جس طرح یہ صورت کافی ہے تو اس میں زیادہ تر غاروں کا ذکر ہے نا، تو غار اسی حساب سے جی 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 اسی حساب سے اس کا نام صاف کرتی ہے. غاروں کا ذکر ہے نا بیچ میں زیادہ. نہیں، کاف غاروں کو تو نہیں کہتے. کون سی غار کی بات کر رہی ہیں آپ؟ صورت کہف. اچھا کہف، ہاں جی، کہف کی بات کریں. کہف جو ہے وہ ایک غار کا نام ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. لیکن اس وجہ سے غاروں کا اور کوئی ذکر نہیں، صرف ایک ہی غار کا ذکر ہے، وہ جس کے اندر لوگوں نے جا کے پناہ لی. ساری غاروں کا ذکر نہیں ہے، ایک ہی غار کا ذکر ہے جو رقیم کی بستی میں تھی اور وہاں کے لوگوں کو شرک پہ مجبور کیا جاتا تھا. ان کا بادشاہ ان کو کہتا تھا کہ تم میرا حکم مانو، اللہ کا حکم نہ مانو. تو وہ لوگ اپنے ایمان کو بچانے کے لیے رقیم کی بستی میں ایک غار تھی، وہاں جا کے وہ چھپ گئے. اور اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ نہ یہ باہر جا سکتے ہیں نہ کچھ، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو میٹھی نیند سلا دیا 2300 سال کے لیے ان کو سلا دیا. اور پھر اس کے بعد اللہ کا اپنا یہ طریقہ بھی تو تھا نا کہ لوگوں کے اندر خدا کی جو طاقت ہے اس کو اظہار کیا جائے. پھر 2300 سال کے بعد جب وہ اٹھے نیند سے تو پھر انہوں نے دیکھا کہ کیا حکمران بدل چکا ہے، ہم باہر نکل سکتے ہیں. اس واقعے کا ذکر ہے، صرف ایک غار ہے اور کوئی غار کا ذکر نہیں سورہ کہف. چلیں جی، ماشاءاللہ بڑی اچھی اٹینڈنس تھی. 44 تک لوگ آئے تھے، لیکن پتہ نہیں جلدی کی وجہ سے دعا سے پہلے ہی چلے گئے وہ لوگ. تو کوشش کریں کہ دعا بھی آپ لوگ دعا میں بھی شامل ہو جائے. امرین جی، امرین آپ نے ہاتھ اٹھایا. جی السلام علیکم. میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ آپ نے ذکر کیا حضرت سارہ اور حضرت ہاجرہ کے کانفلکٹ کا، تو ہم جو نئے سننے والے ہیں تو ہمیں تھوڑا سا مختصراً بیان کر دیجئے کہ یہ کیا تھا، کیونکہ اس کے بارے میں کچھ علم نہیں ہے. کانفلکٹ ان میں کوئی بھی نہیں تھا، بالکل بھی کانفلکٹ ان میں کوئی نہیں تھا. یہ اللہ تعالیٰ کا مشن تھا جس کا اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو حکم دیا. قرآن مجید کی وہ آیت آپ نے پڑھی ہوگی نا کہ اللہ تعالیٰ ابراہیم سے بہت خوش ہوئے، اور اس واقعے کے بعد کہ وہ اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے لے گئے تو اللہ تعالیٰ ان سے بہت راضی ہوا، اور اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا کہ ابراہیم انی جاعلک للناس اماما، تیرا انعام یہ ہے کہ اب قیامت تک کے لیے خدا کا دین اور اس کی رسالت تیری اولاد میں رہے گی. تو اس میں پھر اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے مطابق، اللہ تعالیٰ کی گائیڈنس کے مطابق حضرت ابراہیم نے حضرت اسماعیل کو مکہ میں چھوڑا اور ان کی ماں کو، اور حضرت اسحاق کو انہوں نے کنعان یعنی فلسطین کے علاقے میں چھوڑا کہ دنیا کے ان 2 خطوں پہ خدا کا نام لیا جائے اور شرک سے اس جگہ کو پاک کیا جائے. حضرت سارہ کے بارے میں جتنی بھی روایتیں آپ نے پڑھی ہیں ان کو بہت پروموٹ کیا جاتا ہے، وہ ساری کی ساری یہودیوں نے بنائی ہیں کہ وہ چاہتے تھے کہ ان کا جو نبی ہے حضرت اسحاق وہ اس کو پروموٹ کیا جائے. تو اس لحاظ سے انہوں نے حضرت ہاجرہ کے بارے میں بہت گندی باتیں بھی کی. انہوں نے یہ لکھا ہوا ہے کہ سارہ کے گھر بچہ پیدا نہیں ہو رہا تھا تو انہوں نے ایک رات کے لیے اپنی لونڈی سارہ کو ابراہیم کے پاس بھیجا ایک رات کے لیے. اب آپ
हम दीन की अप्रोच जो करते हैं वो कुरान और सुन्ना तो प्रायोरिटी है, उसके बाद किसी चीज को कबूल करने और रद्द करने का तरीका आपकी अकल भी होती है। आप बहुत सारी चीजों को अकल से भी जज कर लेते हैं। अब सबसे पहली बात यह है कि हजरत सारा जो है, हजरत हाजरा जो है, वो उनकी लौंडी हरगिज नहीं थी। जब वो अपने इलाके उड़ से आ रहे थे तो रास्ते में किसी कबीले के सरदार के यहाँ वो ठहरे। तो हजरत इब्राहिम की शख्सियत और उनके इसको देख के उन्होंने कहा कि मैं तुमसे रिश्तेदारी करना चाहता हूँ, तो तुम मेरी बेटी को अपने निकाह में लो। और उस जमाने में निकाह बहुत होते थे, मतलब कोई लिमिट नहीं थी। जो अफोर्ड कर सकता था वो कर लेता था, और रिश्तेदारियां बनाने के लिए भी लोग निकाह कर लेते थे। तो यहाँ पर हजरत हाजरा की शादी जो है वो हजरत इब्राहिम से हुई, वो कोई लौंडी नहीं थी। और दूसरी बात इसके अंदर अकली ये है कि क्या कोई नबी बगैर किसी निकाह के एक रात के लिए कोई किसी औरत से राब्ता कर सकता है? और वो भी इब्राहिम जैसे जबरदस्त इंसान के बारे में ऐसी बात की जाए कि इब्राहिम जैसा पाक साफ एक एक इशारा खुदा के मुताबिक करने वाला बंदा, खुदा ना करे कि बगैर निकाह के ही किसी औरत के साथ। तो ये इस तरह की जितनी भी गंदी गंदी बातें आप पढ़ते हैं तो फिर आपके अंदर एक इस्तिराब सा पैदा होता है कि ये बात अकल कबूल नहीं करती। तो इंशाअल्लाह ताला जो जो आप कुरान के कारी बनेंगे, बहुत सारी बातों का फहम आपको खुद भी हो जाएगा। तो ये उनका ये मामला था कि अल्लाह ताला की रज़ा थी, और इस तरह अल्लाह ताला ने दुनिया के 2 खित्तों में अपनी औलाद इब्राहिम से कहा कि अपनी औलाद को आबाद करो। और इसके अंदर आबाद करने में किसी का किसी पर कोई प्रेशर नहीं था, सिर्फ इब्राहिम अल्लाह के हुक्म के भी पाबंद रहे। अब ये बात के ना सारा के हवाले से कि उसने कहा कि जहाँ पानी हो ना सब्जा हो, तो हजरत इब्राहिम की तारीफ तो अल्लाह ताला खुद करते हैं कि इब्राहिम इंतहाई नरमखू बेहतरीन इंसान था। वो एक बीवी के कहने पर कैसे अपने लाडले बच्चे जो कि इतने बुढ़ापे में पैदा हुए, उनको ऐसी जगह छोड़ आए जहां वो खाए पिए बगैर मर जाएं। आपकी अकल कबूल करती? नहीं करती। जी फातिमा, आपने हाथ उठाया। जी जी जज़ाकल्लाह। मैं बस यही कंफर्म कर रही थी कि हज़रत हाजरा जो थी वो किसी सरदार की बेटी थी, जी, सरदार की और बेटी हज़रत थी। सारा मगर और हज़रत यहूदी सारा कैसे जो थी, कबूल कर लेते? उन्होंने तो उनको डिग्रेड करना था ना। इस्माइल हज़रत को सारा जो डिग्रेड थी, करना था, हजरत हाजरा को डिग्रेड करना था। तो इस तरह की बातें उन्होंने की हैं। जी, और हज़रत बहुत कुछ सारा जो किया थी उन्होंने, वो आगे जाके आपको पता चलेगा। आगे जाके पता चलेगा उन्होंने ये कोशिश किया कि जितनी भी अचीवमेंट्स हैं हमारे दीन में, उसका क्रेडिट सारा का सारा बनी इसराइल को चला है, और बनी इस्माइल के पास कुछ ना रहे। ये उनकी साजिश है। इसी वजह से अल्लाह ताला उनको बहुत ज्यादा डांटते हैं। जी, वो कोई सही है और? आपने कहा ना, हम आपका हफजुरहा व एक तकवाहा। क्वेश्चन मेरा भी है। वो दुआ दुआ से मुतल्लिक है कि ये कहते हैं कि ये नफली इबादत है तो आप इसको इंडिविजुअली करें। तो क्या हम इस तरह मिल के दुआ करना साबित नहीं है, तो लेकिन क्या ये बिदत में शामिल तो नहीं हो जाएगा? यानी मैं दुआ जैसे अभी हम कर रहे हैं इसकी दुआ बात? मिल के करने से, दुआ मिल के करें तो नहीं, हमारा दिल बिल्कुल चाहता है नहीं। कि हम मिल के दुआ करें, लेकिन हमें कई देखिए, लोग रोकते हैं कि आप मिल के दुआ ना किया करें। तो क्यों इसके कोई बारे में। इसका कोई जवाब है उनके पास? क्यों ना किया करें? जब आप ये कहते हैं रब्बना, तो आप कहते हैं हमारे रब। किसी दुआ में आपने रब्बी नहीं कहा, आपने हमेशा रब्बना कहा है। रब्बना का मतलब होता है ए हमारे रब। कोई भी जी दुआ जब आप पढ़ते रब्बना आतिना फिद दुनिया, रब्बना ज़लमना अनफुसना, ये सारी जमा के सीगों में। जी तो मैं जी। तो आपकी ये बात सुन के हैरान हो गई हूँ कि जमा नहीं, कि वो में कहते हैं साबित नहीं है कि हुजूर ने कभी ऐसे दुआ नहीं करवाई। मैं इस हवाले से, मेरा तो इल्म बहुत सारे कम है, मैं मौकों पे आपसे कराई पूछना है, चाहती। जी बहुत जी। सारे मौकों पे कराई है। और दूसरी बात, ये जैसे रब्बाना का असूल मैंने आपको बता दिया कि रब्बाना इस्तेमाली जमा के लिए होता है। अगर जो बंदा आपको रोक रहा है ना, तो उसको पूछे कि अरबी में फिर रब्बाना का क्या मतलब है। तो सही। रब्बाना तो जमा है,
اور دوسری بات میں آپ کو یہ بتانے لگی ہوں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ تر دعائیں تشہد میں پڑھتے تھے. جی تشہد کا مطلب ہے کہ جب آپ سجدے کے بعد بیٹھتے ہیں اور سلام پھیرنے سے پہلے جو دعا ہم پڑھتے ہیں، جو ہم لوگ بھی پڑھتے ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جی یہ ساری دعائیں جو ہم اردو میں مانگ رہے ہوتے ہیں وہ در حقیقت ہم ساری عربی میں بھی مانگ رہے ہوتے ہیں تشہد میں بیٹھ کے، کیونکہ نبی جی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے پڑھی. تو جتنی بھی حدیث کا ذخیرہ ہے جس کے اندر دعائیں ہیں وہ ساری کی ساری. اب آپ یہ دیکھیے کہ اس کا سب سے بڑا ثبوت کیا ہے کہ جب جمعے کی نماز مکہ میں پڑھی جاتی ہے یا حج کے دوران آپ مقامات عرفات پہ جاتے ہیں تو آپ کا جو جی امام ہوتا ہے وہ دعا تو ساری اجتماعی طور پہ مانگے. جی جی صحیح. اجتماعی طور پہ وہ آپ کے جو قاری صاحب عرفات میں خطبہ دیتے ہیں، نماز پڑھاتے ہیں، وہ امت مسلمہ کے لیے دعائیں کرتے ہیں، وہ اپنے لیے دعائیں کرتے ہیں، وہ امت کو جو مسائل پیش آ رہے ہوتے ہیں ان کو ہٹانے کی بات کرتا ہے. تو وہ تو ساری کی ساری جمع کی دعائیں ہیں. ہماری مسجدوں کے اندر جو ہے وہ جو دعائیں مانگی جاتی ہیں اجتماعی نماز کے بعد وہ آپ کے مولوی صاحب مانگ رہے ہوتے ہیں. صحیح. تو ودر میں بھی یہ تو جس طرح اجتماعی دعا کرواتے ہیں حرم میں رمضان میں. جی جی میں وہی تو آپ کو بتا رہی ہوں کہ اگر جی جی یہ کوئی ایسی صورت ہوتی کہ حضور نے نہیں کی تو یہ چیز تو کا تو کوئی ثبوت نہیں ملتا. دعا صحیح. آپ انفرادی بلکہ طور پہ سکتے اجتماعی ہیں. ہاں جی اجتماعی دعا بالکل. شکریہ. چلے پھر ٹھیک ہے جی انشاءاللہ کل اللہ نے توفیق دی تو